10 खुशियां ते 90 दुख, मेरे सज्जे खब्बे दुख। पड़दादे ने दादे नू मैनू बख्शे अब्बे दुख, लाए तरोपे मिट्टी नू जा कबरां विच दब्बे दुख। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। डॉक्टर मजरुल हक के ये अशआर जो हैं ये मौजूदा मौशी और सियासी सूरत हाल की तर्जुमानी करते हैं कि इस वक्त हम उस नहज तक पहुंच चुके हैं कि जहां पर हर तरफ हमें गम और मायूसी दिखाई देती है। हर कोई ये सोचता है कि आने वाला दिन कैसा होगा, आने वाला दिन सूरज की किरणें जो हैं वो ज़मीन पर अमनो आश्ती को लेकर उतरेंगी या फिर हमें महंगाई बम का एक और अफसाना सुनाया जाएगा और वही अफसाना अगले दिनों में हकीकत बनकर हमारी आंखों के सामने खड़ा होगा। मौजूदा सूरत हाल ऐसी है कि हुकूमत के इत्तेहादी जो है वो परेशान दिखाई देते हैं। जमीयत उलमा इस्लाम फे के बेशतर रहनुमा मजलिस शूरा के इजलासों में ये बात करते हैं कि हमारे यहाँ महंगाई जिस हद तक बढ़ चुकी है इसकी जिम्मेदारी हमारे कंधों पर भी आएगी। उतनी नहीं आएगी जितनी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हिस्से में आएगी, लेकिन बहरहाल हमें अपने अवाम का सामना करना पड़ेगा, अपने कारकुनान का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि उनके कारकुनान कोई मुराद याफ्ता तबके से ताल्लुक़ नहीं रखते। उनके कारकुनान जो हैं वो मदरसों में काम करने वाले लोग हैं, मदरसों की इमामत करने वाले लोग हैं, वहाँ के मुफ्तियान दीन हैं। तो उन्हें उनकी जो मुखालिफत है उसका सामना ज़रूर करना पड़ रहा है। तो इसलिए वो ये सोच विचार में है कि शायद हमने ये फैसला गलत कर लिया है कि हम जमहूरी मुद्दत की तकमील तक बैठे रहेंगे और मुल्क की मुआशी सूरत हाल को बेहतर बनाने की जदोजहद करते रहेंगे। दूसरी तरफ MQM पाकिस्तान है। MQM पाकिस्तान ने जो मुआहिदे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से किए थे और उन्हीं मुआहिदों की तकमील पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने करनी थी, लेकिन गारंटी के तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मौजूद थी। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो वफाकी सतह के ऊपर तो बैठी हुई है, वफाकी सतह के ऊपर बैठते हुए गवर्नर सिंध के लिए तकर्री का ऐलान भी नहीं किया जा रहा। इसलिए वो भी अब परेशान है कि हमने जो अपने दफातर खुलवाने थे, हमने जो अपने गवर्नर का तकर्रुर करवाना था, वो शायद मुश्किल में पड़ चुका है। छोटी जमातें अगर देखें, वो छोटी जमातें जिनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है और बलूचिस्तान से है, वो भी अब इस सोच विचार में है कि हमने शायद गलती कर ली है। अब वो चोरी छुपके जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के उस धड़े से वो राबिता कर रहे हैं जिसने जमीयत उलमा इस्लाम फे से अपना रास्ता अलग कर लिया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ देने का अहद किया है, जिसमें हाफिज़ हुसैन अहमद मौजूद हैं और दीगर मुफ्तियान दीन मौजूद हैं और उनमें मौलाना की बड़ी तादाद मौजूद है। वो ये समझते हैं कि मौजूदा जो मौरूसी सियासत की तरवीज की जा रही है, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम फे की तरफ से की जा रही है, ये हमारे हक में नहीं है। लेकिन उसके बरक्स जो मौजूदा जमातें हैं वो ये समझते हैं कि इन्हें इक़्तिदार का हिस्सा नहीं मिला, इन्हें इंतज़ामी उमूर नहीं सौंपे गए, इसलिए ये हमसे खफा हैं और इसलिए इन्होंने रास्ते अपने जुदा कर लिए हैं। लेकिन आप ये देखिए कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर भी अगर सेकंड लीडरशिप के लिए देखा जाए तो ख्वाजा साद रफ़ीक का नाम सामने नहीं आएगा, ख्वाजा आसिफ का नाम सामने नहीं आएगा। एक दौर में वज़ारत आला पंजाब के लिए राना सनाउल्लाह के नाम की सिफारिशात की जाती रहीं, लेकिन अब उनका भी नाम सामने नहीं आएगा। अब सेकंड लीडरशिप के लिए नाम सामने आएगा तो मरियम नवाज साहिबा का आएगा और हमजा शहबाज साहिब का आएगा। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए देखें तो वहाँ पर भी रज़ा रब्बानी का नाम सामने नहीं आएगा, वहाँ पर भी कमर जमान कायरा का नाम सामने नहीं आएगा, वहाँ पर भी नैयर हुसैन बुखारी का नाम सामने नहीं आएगा और वहाँ पर भी एतजाज़ एहसन का नाम सामने नहीं आएगा। आप ये सुनेंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी के जो उस्ताद हैं वो एतजाज़ एहसन भी हैं, नैयर बुखारी भी हैं, और इस जैसे बड़े उस्तादों के वो शागिर्द हैं और इसी शागिर्दी में वो जमहूरियत के उसूल व ज़वाबित को सीख रहे हैं। लेकिन फिर भी पार्टी को लीड करने के लिए बिलावल भुट्टो जरदारी हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी के बाद भी अगर सेकंड लीडरशिप देखी जाए तो उनकी बहन को देखा जाएगा। तो इसलिए मौरूसी सियासत की तरवीज के ऊपर बहुत से लोग अलहदा हो रहे हैं। जमीयत उलमा इस्लाम फे को देखा जाए तो वहाँ पर भी मौलाना फजलुर रहमान मौलाना महमूद के बाद बरसरे नशस्त बैठे हैं। वहाँ की जो इमामत है वो उन्होंने की, जमीयत उलमा इस्लाम फे की, और इमारत के मनसब पर फायज होने के बाद उन्होंने जो सेकंड लीडरशिप के तौर पे देखा वो अपने साहबजादी को देखा और मौलाना असद जो है वो अब जमीयत उलमा इस्लाम फे के अगले अमीर हमें दिखाई देते हैं। यानी वहाँ पर भी गद्दी नशीनी जो है वो मौलाना असद के हाथ में आएगी और वो उनके वली अहद इस वक्त दिखाई देते हैं। लेकिन बहुत बड़े बड़े नाम मौजूद हैं जिन्होंने दहाइयों मौलाना फजलुर रहमान का साथ दिया और दहाइयों की सियासत के अंदर जो अवाम को भी काफ़ी उन्होंने पुरजोश बयानिया दिया, लेकिन इसके बावजूद भी वो सेकंड लीडरशिप में दिखाई नहीं देते। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान खान साहब जो है वो मौरूसी सियासत को आगे तो बढ़ा नहीं सकते, तो इसलिए सेकंड लीडरशिप में शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं
وہ بھی دکھائی نہیں دیں گے. اگر مائنس کر دیا جائے عمران خان صاحب کو تو ان کے مد مقابل آپ کو کوئی اور سیکنڈ لیڈرشپ دکھائی نہیں دے گی. تو پاکستانی عوام کدھر جائیں گے؟ پاکستانی عوام کا ہر سال میں بجٹ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے, ان کے جیب کے اوپر بوجھ بڑھتا جا رہا ہے. مہنگائی جو بڑھتی ہے, مثال کے طور پہ اگر آپ چکن خریدتے تھے 250 روپے کلو کا اور اب وہ 500 روپے کلو ہو گیا ہے, تو کس حد تک وہ نیچے آ جائے گا؟ کیا 250 پہ آ جائے گا؟ آپ اس خواب کو ہی سوچتے رہیں گے کہ وہ 250 پہ آ جائے گا, وہ کبھی نہیں آئے گا. گندم کا جو ریٹ ہے وہ 2600 سے اوپر جا چکا ہے, تو کیا وہ 1800 پہ آ جائے گا؟ کبھی نہیں آئے گا. سونے کی قیمت جو ہے وہ لاکھوں میں ہو چکی ہے, کیا وہ ہزاروں میں آئے گی؟ کبھی نہیں آئے گی. چاندی کی قیمت جو اتنی بڑھ چکی ہے, کیا وہ نیچے آئے گی؟ کبھی نہیں آئے گی. جو پیٹرول کی قیمت ہے وہ ٹرپل فگر میں اس وقت چل رہی ہے, تو کیا وہ ڈبل فگر میں آئے گی؟ کبھی نہیں آئے گی. یہ صرف خواب ہیں جو ہمیں دکھائے جاتے ہیں, اور انہی خوابوں کے پیچھے ہم دوڑتے رہتے ہیں, اور انہی خوابوں کے پیچھے دوڑتے ہوئے زندگیاں بھی گزر جاتی ہیں. اپنے بچوں کے جو مستقبل ہیں وہ بھی ہم خراب کر لیتے ہیں, اور وہ جو ہمارے سامنے پروان چڑھتے ہوئے ترقی کی منازل طے کر گئے, ہم یہی سوچتے رہتے ہیں کہ ان کے پاس ترقی کا کلیہ کیا ہوگا جو ہمارے پاس نہیں ہے, ان کے پاس جادو کی چھڑی کیا ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے, ان کے پاس کون سی عمر و عیار کی زنبیل ہے جو ہمارے پاس موجود نہیں ہے. تو بنیادی حقائق یہ ہیں کہ ضمنی انتخابات کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کو پریشانی یہ ہے کہ مد مقابل صرف پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے, بلکہ مد مقابل وہ عوام ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون کی اس وقت جو سفارشات, اقدامات اور ان کی وہ جو ترویج ہے اس کے مخالف ہو چکے ہیں. پی ایم ایل این کے لوگ جو پی ٹی آئی کے لوگوں کی طرح ہو چکے ہیں کہ آج سے 8 ماہ پہلے جب پی ٹی آئی کے لوگ سے سوال یہ کیا جاتا تھا کہ خان صاحب کی جو پالیسی ہے یا آپ کے وزراء کی جو پالیسی ہے یہ ملکی مفاد میں نہیں جا رہی, اس سے ملک ترقی کرتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا, تو وہ خاموش ہو جاتے تھے, آگے سے جواب دینے سے قاصر تھے. اور موجودہ صورتحال میں بھی پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ ابتدائی طور کے اوپر جواز پیش کرتے رہے ہیں کہ مہنگائی کا جو یہ جن ہے, یہ جو بے قابو ہوا, یہ پی ٹی آئی کی وجہ سے ہوا, لیکن موجودہ حکومت اس کو قابو میں کر لے گی اور بوتل میں بند کر دے گی. اب وہ بھی رفتہ رفتہ خاموش ہوتے جائیں گے. پی ٹی آئی کو ضمنی انتخابات میں ایج تو ملے گا, لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کو زیادہ جو نقصان ہوگا وہ تحریک لبیک پاکستان کی وجہ سے بھی ہوگا, کیونکہ تحریک لبیک پاکستان بھی میدان میں اتر چکی ہے. پاکستان تحریک انصاف تو اپنا ووٹ لے گی, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ووٹ پاکستان مسلم لیگ نون کو پڑنا تھا اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حمایت کی وجہ سے بھی پڑنا تھا, وہ اب ٹی ایل پی لے جائے گی. تو منظرنامہ یہ بن چکا ہے کہ بیشتر حلقوں میں اب بڑا اپسیٹ یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون دوسرے نمبر کی بجائے تیسرے نمبر پر ہو, اور دوسرے نمبر پر امیدوار جو ہے وہ ٹی ایل پی کا ہو, یعنی تحریک لبیک پاکستان کا ہو. تحریک لبیک پاکستان جو پاکستان کی سیاست میں تیزی سے ابھرتی ہوئی جماعت ہے, اسے ایک منظم سیاسی طور پہ میکانزم بنانے کی ضرورت ہے کہ دینی طور کے اوپر آپ کا سٹرکچر بہت زیادہ مضبوط ہے, آپ کے روابط بہت زیادہ مضبوط ہیں, لیکن پولیٹیکل طور پہ اگر آپ کو منظم ہونا ہے, اگر آپ کو اپنی کمپین کرنی ہے, اگر لوگوں کے ساتھ جیلن ہونا ہے اور ان تک اپنا سیاسی بیانیہ پہنچانا ہے, کیونکہ آپ نے دین کی ترویج, دین کی اشاعت کے لیے تو بہت تبلیغ کر لی, لیکن سیاسی طور پہ اگر آپ نے اپنے بیانیے کو آگے بڑھانا ہے تو اس کے لیے ایک منظم میکانزم ہونا ضروری ہے. آپ کی شیڈو کیبنٹ جو ہے وہ ہونا ضروری ہے. آپ عوام تک یہ پہنچائیں کہ ہمارے پاس کتنے معیشت دان ہیں, وہ معیشت دان بہتری کے لیے کیا اقدامات کر سکتے ہیں, ہمارے پاس کتنے ایسے لوگ ہیں جو سائنسی بنیادوں کے اوپر بیشتر جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کو استوار کر سکتے ہیں, کتنی بہتری ہو سکتی ہے. بصورت دیگر نعروں کے ساتھ اور عوام کے جذبات کے ساتھ کھلواڑ تو ہوتے رہے, اور ابھی تک برسر اقتدار تو لوگ آتے رہے ہیں, لیکن یہ غم جو ہے, یہ 10 خوشیاں جو ہیں یہ بھی کم ہوتی دکھائی دے رہی ہیں, اور 90 دکھ جو ہیں وہ 100 پر حاوی ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. اگر یہ فرق صرف 99 یا 1 کا رہا, یا پھر صرف 0.1 رہ گیا, تو انسان کی زندگی کدھر جائے گی؟ گدھ تو انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کب اس مفلوق الحال عوام کے اس کارندے کو نوچ کھانا ہے, اور اس کے دم جو ہیں کب اس کے سینے سے نکل جائیں گے. اس دم کے نکلنے سے پہلے ہوش کے ناخن لے کر عوام کے لیے کوئی فیصلہ کر لیں, تو عوام کے ہاتھ آپ کے گریبان تک پہنچنے سے پہلے ہی صورتحال تبدیل ہو سکتی ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.